ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। ब्रेक पर जाने से पहले हमने 27 फरवरी के हवाले से और ऑपरेशन स्विफ्ट रिटॉर्ट के हवाले से बात की। अब कुछ बात हो जाए सियासत की। सेनेट इंतखाबात में अब चंद ही दिन बाकी हैं और उन इंतखाबात के हवाले से भी दावे किए जा रहे हैं। PDM के जो कैंडिडेट हैं यूसुफ रज़ा गिलानी और हफीज़ शेख का जो मुकाबला, उस पर बड़ा फोकस है। अब ये भी खबर आ रही है कि पीर को वो सदारती रेफरेंस के हवाले से फैसला सुनाए जाने का भी इम्कान है। और आज एक और अहम डेवलपमेंट हुई कि अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली हमजा शहबाज, उनको भी जो है वो आज रिहा कर दिया गया। तो बहरहाल सेनेट इंतखाबात और उससे जुड़ी सियासत पर आज के प्रोग्राम में बात होगी। वेरी क्विकली मेरे साथ जो प्रोग्राम मेहमान मौजूद है उनका तारुफ करा दूँ। नाज बलोच साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मौजूद हैं सेनेटर डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब मुस्लिम लीग नून से, वो हमें ज्वाइन करें इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मेरे साथ मौजूद हैं। और हुमायूं अख्तर खान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इस डिबेट में हमें ज्वाइन करेंगे लाहौर से। हुमायूं साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, सेनेटर डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब और नाज बलोच साहब आपके बहुत शुक्रिया। हमारे आज की जो डिबेट है वो ये है कि क्या PDM PTI के अंदरूनी इख्तलाफात से फ़ायदा उठा सकती है। मैं इस डिबेट का आगाज़ डॉक्टर साहब आपसे करना चाहता हूँ। दावे किए जा रहे हैं, क्यों आप लोगों ने जो है वो उम्मीदें लगाई हुई हैं हुकूमत के नाराज लोगों से, और बार बार ये बात की जा रही है कि कहीं ना कहीं जो है वो जो इख्तलाफात हैं इनका फायदा जो है वो PDM को हो सकता है या इस इलेक्शन में वो वोट निकाल सकती है। मैं नहीं समझता जी कि हमने कोई दावा किया है। मेरे ख्याल में दावा किया है वो खैबर पख्तूनख्वा के 20 लोगों ने जो वजीर आज़म के इशाइये में तशरीफ़ नहीं लाए थे। वो कौन है 20 लोग भाई, और वो क्यों नहीं आए? ये हमारा दावा है या उन लोगों का दावा है? दावा तो वो लोग कर रहे हैं जब इशाइया दिया गया MPOs को, तो 6 या 7 जो MPOs KP के अंदर नहीं आए, दूसरी मर्तबा नहीं आए, वो दावा कर रहे हैं इतनी सीटें चाहिए एक सेनेट के लिए, जितने लोग नहीं आ रहे। तो आप बताएं कि 1 या 2 सीट का सामान तो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर खुद करके बैठी हुई है PTI, तो उसमें दावा हमारा है या दावा PTI का है? मुझे तो ये लगता है कि हम हार जाएंगे। ये PTI का दावा है जो बारहा आपके सामने अब आ रहा है, हमारा दावा तो खैर क्या होगा। अच्छा, दूसरी मैं अहम बात ये कर रहा हूं कि आप देखिए कि आपको बड़े चीदा जो बड़े जो दबंग किस्म के MNAs हैं वो मुंह पे कह चुके हैं कि हम नहीं देंगे वोट नेशनल असेंबली में, जो इस्लामाबाद की सीट है उसमें PTI के कैंडिडेट को वोट नहीं देंगे, यानी वो कह चुके हैं ये बात। मैं ज़ाती तौर पे भी एक आध दोस्तों को ऐसे MNAs हैं PTI के जो मुझे भी कह चुके हैं कि भाई हम नहीं इनको वोट देंगे, ये हमारे पास जो ये कैंडिडेट लेकर आए। बड़ा कुछ छुप छुपा के डॉक्टर साहब को बात कर रहे हैं, क्योंकि सूबाई सतह पर हमने देखा है। सूबाई सतह पर चलें, आप ये कह सकते हैं कि वो लियाकत जतोई के इख्तलाफात KP में जो है वो सामने आ गए, फिर बलूचिस्तान के अंदर इसी तरह से रिंद साहब जो बोल पड़े। बट ये जो सीट है जो यूसुफ रज़ा गिलानी वर्सेस हफीज शेख है, यहाँ पर क्या आपको वो माहौल नजर आ रहा है? जो MNAs खैबर पख्तूनख्वा से नहीं आए थे सर, वो कौन थे? ये अजीब बात कर रहे हैं। मैंने तो आपको अभी बताया है। अच्छा, आप मुझसे पूछ रहे हैं, आप ये सवाल पूछें PTI से कि वो लोग जो नहीं आ रहे, हमारे यहाँ तो भाईजान जो आ जाते हैं वो भी नहीं वोट करते जिस वक्त प्रेशर पड़ा हो। आपको अगर मैं याद करवाऊं इसका जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस था सेनेट के चेयरमैन का, जिस तरह के नैप को इस्तेमाल करके, वीडियोस इस्तेमाल करके जिस तरह लोगों से वोट दिलवाए जाते हैं, उनके कारोबार बंद करके जो आ जाते हैं वो इधर तो आ ही नहीं रहे। अच्छा, जो आ नहीं रहे उनसे पूछें कि वो बताएं। और रोज एक आध ने बयान दागा होता है, तोप का गोला आता है, वो कहते हैं कि हम नहीं करेंगे। कभी आप बलूचिस्तान में देखें तो तोप के गोले। अच्छा, फिर ये देखें वो क्या भला सा नाम था, अब्दुल कादिर, क्या नाम था सर? अब्दुल कादिर जो बलूचिस्तान वाले, हाँ, ये बड़ी अच्छी अहम बात है। अब्दुल कादिर साहब को खड़ा किया गया, फिर कहा गया कि ओहो गलती हो गई, अब्दुल कादिर को विड्रॉ कर लिया, और उसके मुकाबले में किसको खड़ा किया जरा वो भी याद करवा दें, मैं भूल जाता हूं नाम। आगा ज़हूर साहब को। फिर एक हादसाती तौर पे एक मौजज़ा हुआ कि अब्दुल कादिर साहब को जिताने के लिए जो आखिरी दिन था, उस दिन ज़हूर साहब ने, आगा साहब ने अपने कागज विड्रॉ कर दिए और अब्दुल कादिर साहब जीत गए। 72 करोड़ रुपए की वसूली हो गई। उनको सेनेटर बनाने का जो वादा किया था वो पूरा हो गया। अब ये जो लियाकत जतोई साहब 32 करोड़ रुपए की बात कर रहे हैं, आपके ख्याल में जो इलेक्टेबल्स हैं, जिस तरह हमारे हुमायूं भाई हैं जो इलेक्शन लड़ते हैं, कभी हारते हैं कभी जीतते हैं, हर दफा इलेक्शन लड़ते हैं, जो जमहूरी जहन के लोग हैं, जब आप उनको ये कहेंगे कि अब्दुल कादिर के मुकाबले में बेटा बैठ जा क्योंकि हमने तो पैसे पकड़ लिए,
یا آپ ان کو یہ بولیں گے کہ 32 کروڑ روپیہ ہم نے پکڑ لیا ہے جو لیاقت جتوئی صاحب الزام لگا رہے ہیں، اور اس کو وہ ابڑو صاحب یا کیا تھے جن کو پہلے کبھی ڈسکوالیفائی کیا، پھر کوالیفائی کیا، پھر ڈسکوالیفائی کیا، پھر کوالیفائی کیا، وہ آئیں گے۔ آپ مجھے بتائیں، جو آپ کے ممبر ہی نہیں کبھی رہے، جن کا آپ کی جماعت سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے، جنہوں نے کبھی کوئی کنٹریبیوشن، یعنی بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ لوگ کنٹریبیوٹ کرتے ہیں آپ کی ٹیم کے ساتھ بغیر جماعت کو جوائن کیے، نہ کسی کی کوئی کنٹریبیوشن، نہ آپ کی جماعت کے وہ اراکین، تو پھر کس چیز کا ماں سوا 72 کروڑ اور 32 کروڑ کے علاوہ کیا وجہ ہے کہ آپ ان لوگوں کو لا رہے ہیں؟ تو آپ سمجھتے ہیں کہ جو لوگ سیاسی ذہن اور سوجھ بوجھ رکھتے ہیں، جنہوں نے الیکشن لڑنے ہیں، وہ بس آپ کے سامنے وہ سجدہ ریز ہو جائیں گے؟ میں ہمایوں صاحب سے پوچھتا ہوں، ہمایوں صاحب، یہ کیا جو اختلافات کی باتیں ہیں یا گلے شکوے ہیں، کیا ان کا مطلب، کیا اس ناراضی کا مطلب پی ڈی ایم کے لیے ووٹ کی صورت میں نکل سکتا ہے؟ ایک دو چیزیں میں بتاؤں رحمان، کہ ہمیشہ بجٹ سے پہلے یا سینٹ کے الیکشن سے پہلے جہاں ایک پارٹی کو اپنے جو ممبران ہیں ان کی ووٹ کی ضرورت ہوتی ہے، یہ گلے شکوے ڈیفینیٹلی ہوتے ہیں۔ اچھا، میں ایک بات ضرور کہوں گا، کم از کم اگر کے پی کے میں 20 ہمارے ممبران نہیں آئے تو ہمیں پتہ تو چل گیا ہے نا کہ وہ کون ہے، تاکہ ہم ان سے ملیں، سلام دعا کریں، پوچھیں، حال احوال پوچھیں۔ کم از کم وہ چیئرمین سینٹ کی ووٹ آف نو کانفیڈنس والا حال تو نہیں ہوگا کہ پتہ ہے کسی کو کچھ نہیں اور نیچے سے جو ہے وہ جو قالین جو ہے وہ کھینچ لیا گیا۔ سو وی نو واٹس ہیپننگ۔ تیسری یہ چیز ہے کہ حمزہ شہباز صاحب اب باہر آ گئے ہیں، تو میرا سیاسی سوچ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو تو ان کی کم فکر ہوگی، لیکن ویری ڈیفینیٹلی مریم نواز صاحبہ کو بڑی فکر ہے، کیونکہ پی ایم ایل این میں بہت وہ تو حمزہ کی رہائی کو بڑا سیلیبریٹ کر رہے ہیں ہمایوں صاحب، تو حمزہ کی رہائی کو تو بڑا سیلیبریٹ کر رہے ہیں، مریم صاحبہ خود لینے ہونے گئی۔ سیلیبریشن کو مت دیکھیں، دلوں کا حال پوچھیں، سیلیبریشن کو مت دیکھیں۔ یہ ایک کلیئر کٹ پاور کسل ہے اس وقت لیڈرشپ کی پی ایم ایل این میں۔ ان کا اسی وجہ سے لاہور کا جلسہ ناکام ہوا اور اس کی وجہ سے پوری پی ڈی ایم کی جو مہم تھی وہ ناکام ہوئی، عوام سے کوئی پذیر رائے نہیں ملی۔ دوسری وجہ یہ تھی، تو یہ اتنا آسان اور سمپل چیز نہیں ہوگی اس الیکشن کو کہنا کہ ہمیں پی ٹی آئی کو نقصان پہنچے گا یا نہیں پہنچے گا۔ کیا اچھا، مگر یہ آپ کی بڑی سلور لائننگ ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ حمزہ شہباز کی جو رہائی ہے اس سے پی ایم ایل این کی پریشانی میں اضافہ ہو جائے گا۔ پی ایم ایل این کی نہیں، میں مریم نواز صاحبہ کی پریشانی ہے، وہ کنٹینڈر ہے نا لیڈرشپ کی۔ there is a clear cut contest within پی ایم ایل این۔ بٹ سر، آپ کو یہ روٹین کی، آپ کو یہ جو پریس کانفرنسز ہم نے دیکھی ہیں ہمایوں صاحب، یہ جو جتوئی صاحب کہہ رہے ہیں یا کے پی کے اندر جو بات ہو رہی ہے یا جو رند صاحب نے بات کی، اب الیکشن میں بڑے کم دن بچے ہیں، بٹ آپ کو یہ لگتا ہے دس از روٹین، یہ معمول کی کارروائی ہے؟ دیکھیں رحمان، ہر لیڈر کا اپنا سٹائل ہوتا ہے۔ یار محمد رند صاحب ہمارے ساتھ کابینہ میں رہے ہیں، اچھے دوست ہیں، ان کا ایک اپنا طریقہ ہے۔ لیکن جتوئی صاحب میرے ساتھ کابینہ میں رہے ہیں، ہمارے دوست ہیں۔ میں ذاتی طور پہ اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو میں یہ سٹائل نہیں اپناؤں گا۔ مجھے اگر گلے شکوے ہیں پارٹی سے تو میں اپنے لیڈر سے جا کے وہ گلے شکوے بند کمرے میں کروں گا، اور میں اس چیز کو باہر کبھی پبلک میں نہیں لاؤں گا۔ لیکن بہرحال یار محمد رند کا اور لیاقت جتوئی کا یہ سٹائل ہے، وہ پبلکلی باہر آئے ہیں اور انہوں نے اپنا اظہار کیا۔ لیکن مجھے امید ہے کہ یہ جو دو ہماری پارٹی کے لیڈر ہیں، یہ آخر میں ہماری پارٹی کا بھرپور ساتھ دیں گے سینٹ الیکشن والے دن۔ اچھا، ٹھیک۔